अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं और मैं हूं आपका मेजबान शौकत पराचा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने बड़ी बात कर दी। उन्होंने अपोजिशन को बहुत बड़ी पेशकश कर दी। उन्होंने तो बॉल उठा के अपोजिशन की कोर्ट में डाल दी। बहुत बड़ा चैलेंज दे दिया कि अगर एक हफ्ता धरने वाले यहां इस्लामाबाद में आके बैठ गए तो मैं अब इस्तीफा देने का सोचना शुरू कर दूंगा। पीडीएम की 11 जमातें अपने वर्कर्स को जब लाएंगी, लेकिन आज पंजाब भर के कॉन्ट्रैक्ट के असातिज़ा इस्लामाबाद आए, बनीगाला गए, वहां उनका अच्छी तरह स्वागत किया गया, उन पर तशद्दुद किया गया, उन पर आंसू गैस फेंकी गई और उनको गिरफ्तार किया गया। अपोजिशन कहती है कि इदारे हमसे नाराज नहीं बल्कि हुकूमत से नाराज हो सकते हैं क्योंकि हुकूमत ने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है। इमरान खान कहते हैं कि फौज तो अपोजिशन से नाराज है। इमरान खान कहते हैं कि फौज मेरे ऊपर नहीं मेरे नीचे है। अपोजिशन बार बार कहती है कि सेलेक्टर्स ही इनको लेके आए हैं। ये ऐसे वक्त में फौज को सियासत में मसलसल ड्रैग किया जा रहा है जब हालत यह है कि लाइन ऑफ कंट्रोल पर यूरोपियन यूनियन के ऑब्जर्वर पर भी फायरिंग की जाती है। डिसइंफो लैब यूरोपियन यूनियन ने तो भारत का प्लान एक उसको बेनकाब किया जो सरीहन पाकिस्तान के खिलाफ दुनिया भर में फैलाया हुआ था। आज के ये हमारे मौज़ूआत हैं। बहुत मुअज़्ज़िज़ मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं। खुद तजज़िया देखते हैं आप, उनका तारफ़ मैं करा देता हूँ। जनाब मुनीब फारूक साहब इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब औरिया मकबूल जान साहब, खुद एंकर पर्सन हैं, कॉलम भी लिखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सना बुच्चा साहिबा, एंकर पर्सन हैं, तजज़िया निगार हैं। तीनों मेहमानों का शुक्रिया। मैं सियासत से पहले ज़रा ये एक्सटर्नल फैक्टर नया आया, मैं इस पे बात कर लेता हूँ। यूरोपियन यूनियन डिसइंफो लैब ने एक बाकायदा भारत का प्लान बेनकाब किया और साजिश बेनकाब की। अब यूरोपियन यूनियन के अंदर से आवाज़ें आ रही हैं कि भारत के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। एंडे वर्मा एक वहाँ ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन के हेड हैं, बोर्ड के मेंबर हैं। मैं छोटा सा सुनीत साहब, आप तो लॉ ग्रेजुएट हैं, कानून को जानते हैं, वो कोर्ट की बात कर रहे हैं, लीगल प्रोसेस को इन्वोक करने की बात कर रहे हैं भारत के खिलाफ। कैसे हो सकता है और क्या हो सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया प्राइज साहब। देखिए, कुछ बातें जो हैं उनका ताल्लुक बल्कि बाय एंड लार्ज देखा जाए तो हर चीज़ का ताल्लुक जो प्रैक्टिकल चीज़ है उससे होता है। ये एक रेवलेशन मेरे ख्याल में अब आई है सामने, लेकिन कोई नई बात नहीं है कि भारत जो है वो एपिसेंटर है डिसइंफॉर्मेशन का, पर्टिकुलरली अगर हम बात करें पाकिस्तान के हवाले से, पाकिस्तान के खिलाफ। कानूनी तौर पर देखिए, इसके ऊपर कैपिटलाइज करने के लिए आपकी अपनी हुकूमत, पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान के हवाले से आप जो कर सकते हैं और इस चीज़ को ज़्यादा हम प्रोपगेट कर सकते हैं कि भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ एक पूरी मुनज़्ज़म तरीके से एक डिसइंफॉर्मेशन मैकेनिज्म बनाया है जिसके ज़रिए वो ये NGOs थे, उसमें फेक जर्नलिस्ट थे, उसमें सब कुछ था और ये आप दुनिया को बता सकते हैं। लेकिन इसके साथ जुड़ी एक बदकिस्मत बात है, विच इज आई ऑलवेज कॉल इट अ सैड रियलिटी। सैड रियलिटी ये है कि चाहे ये डिसइंफॉर्मेशन की बात हो, चाहे कश्मीर की बात हो, चाहे जो भारत का एक हॉस्टाइल रवैया है टुवर्ड्स पाकिस्तान, उस हवाले से बात हो, जो केस है हमारा वो अपनी जगह ठीक है, मजबूत है, लेकिन इट्स नॉट ऑलवेज सोल्ड। वो हर दफ़ा बिकता नहीं है या उसके लिए बड़ी हमें ओवर द टॉप जाना पड़ता है, बड़ी मेहनत करनी पड़ती है। और भारत और हम जानते हैं कि दुनिया जो है वो अपने जो मुख्तलिफ ममालिक हैं वो अपने इंटरेस्ट से चलते हैं। तो नेचुरल बात है, जब आप अपने स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट देखते हैं, अपने फाइनेंशियल इंटरेस्ट देखते हैं, तो आप बहुत सारी बातों को ओवरलुक कर देते हैं और जानबूझकर उनके ऊपर ध्यान नहीं देते कि इससे हमारा जो ताल्लुक है वो खराब होगा। इट नीड्स डेडिकेशन, इट नीड्स परसिस्टेंस भी चाहिए। एग्जैक्टली, परसिस्टेंस चाहिए, डेडिकेशन भी चाहिए। लेकिन जरा मैं थोड़ा सा, मेरी आदत है कि मैं प्रैक्टिकल बात जरूर करता हूँ कि बहुत ज्यादा हमें कुछ ज्यादा उम्मीदें नहीं लगानी चाहिए कि इससे आप कोई भारत के खिलाफ बहुत बड़ी कोई किसी महाज पर कुछ जंग जीतने जा रहे हैं। और ये मकबूल जान साहब, ये एंडी वर्मा ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन एक तंजीम के हेड भी हैं और फिर बोर्ड के मेंबर भी हैं। उन्होंने तो खुल के बात की है। वो कह रहे हैं कि यूरोपियन यूनियन के प्रेसिडेंट शूमर को भी इसका निशाना बनाया गया। फिर चीन, पाकिस्तान और यूरोपियन यूनियन के जो
कॉमन इंटरेस्ट हैं उनको डैमेज किया गया। एक छोटा सा, और यह मकबूल जान साहब, ये यूरोपियन यूनियन का भी नुकसान बता रहे हैं, चीन का, पाकिस्तान का। क्या तीनों एंटिटीज, यूरोपियन यूनियन में तो 30 के करीब ममालिक हैं, मिलकर कोई लीगल डिस्कोर्स देख सकते हैं? नुकसान तो सबका जैसे वो बता रहे हैं हुआ है। देखें, जो इम्पर्सनेशन होती है या इस तरह का प्रोपेगेंडा होता है, ये तो सदियों से चला आ रहा है। 13 नावल जेम्स बॉन्ड के लिखवाए गए थे और वो लिखवा के उसके बाद बकायदा रूस के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया। रीडर डाइजेस्ट का एक पूरा सेल होता था। देखना ये होता है कि हमें कितना नुकसान पहुंचा है और हमें देखना चाहिए सबसे इम्पोर्टेंट। लोग इस वक्त इसके एक्सटर्नल एस्पेक्ट की बात कर रहे हैं, मुझे इंटरनल एस्पेक्ट की बात करनी चाहिए और बहुत इंपॉर्टेंट है जो नहीं हो रही। इन सारी वेबसाइट्स की बुनियाद पे जो इंफॉर्मेशन आती थी, मेरे मुल्क का कॉलम निगार, मेरे मुल्क का एंकर पर्सन उसको कोट करता था और उसकी बुनियाद पे पूरे बलूचिस्तान का एक केस बिल्ड किया जाता था। यहाँ पर वो लोग जिनको बलूचिस्तान के अलग से वाकिफ नहीं होती थी, वो इन सारी की सारी चीजों को कोट करते थे। इवन मैं आपको अखबारात पे उनके अंग्रेजी आर्टिकल्स रेफर कर सकता हूं, एक इतने ज्यादा जो वो लोग तो चलो इस तरह के थे कि उन्हें पाकिस्तान के बारे में अलग बे का नहीं पता था और नहीं पता होता। मैं सच्ची बात है, आप यूरोप में घूमे, आप उससे पूछ ले नकुंडी कहाँ है, आप उससे पूछते हैं जनाब अपना खारान कहाँ है, अवारान कहाँ है, उसको नहीं पता। इस्लामाबाद का पाकिस्तान के लोगों नहीं पता खारान कहाँ है, नोशकी कहाँ है। जी, तो हमारा जो बंदा था जो यहाँ पाकिस्तान में रहता था, जिसको पाकिस्तान के हालात का पता था कि इस तरह के हालात नहीं है जिस तरह पोर्ट्रे किए जाते हैं, वो भी हमारा सियासतदान भी, हमारा जर्नलिस्ट भी, हमारा राइटर भी इसको कोट करता है। एक तो ये एस्पेक्ट है जिससे पाकिस्तान की हुकूमत को सोचना चाहिए कि, और इन लोगों, ये वो लोग थे, मैं जानता भी हूं, ये वो लोग थे जिनको ये पता था कि किस तरह की फेक इंफॉर्मेशन बनी। मतलब मुझे नहीं पता कि वहां जो 4 बलोच हैं वो कौन है जो इसको चला रहे हैं। 2 दफा मैं इंडियन टीवी में गया हूं, वहां एक बलोच साहब वहां पर उन्होंने बना के भेजे थे कि जिसको कहा था कि ये बंदा तंग आके मजारन से पूछा निकला। मैंने पूछा कहां से हो, कहता मैं मस्तूंग का हूं। मैंने कहा मस्तूंग में किस मोहल्ले से, उसको मोहल्ले का नहीं पता था, उसको ये नहीं पता था कि उसका कबीरा पाकिस्तान का हर बंदा जानता था। लेकिन एक फिजा बनाई गई। आप समझते हैं कि खुद पाकिस्तान को भी सोचना चाहिए। सना बुच्चा साहिबा, एहसन इकबाल आज भी कह रहे थे कि इस हुकूमत की नाकाम खारजा पॉलिसी है कि सऊदी अरब भी आज इंडिया के आर्मी चीफ को वेलकम करता है। तो अगर ये माहौल है तो फिर हम इतनी बड़ी साजिशों का रादर कैसे मुकाबला करेंगे? देखिए, साजिशों का मुकाबला करने के लिए आपकी फॉरेन पॉलिसी को मजबूत होना पड़ेगा, और फॉरेन पॉलिसी मजबूत जब भी होती है जब आप ये इम्पल्सिव तरीके से फॉरेन पॉलिसी को ना बनाएं, आप उसको तरीके से सोच समझ के, और एक कंसिस्टेंसी चाहिए होती है क्योंकि हमारे यहाँ जमहूरियत का तसलसल नहीं रहा है, लीडरशिप का एक फुकतान है, तो हमारे यहाँ फॉरेन पॉलिसी जाहिर है कि कॉम्प्लिकेटेड टाइम भी है। आप देख लें इस वक्त चाइना सीपेक के ऊपर ऑलमोस्ट गिव अप कर चुका है, अमेरिका हमें चाइना को सीपेक पे छोड़ने को कह रहे हैं, हम सऊदी अरेबिया से दूर हैं, सऊदी अरेबिया हमसे पैसे वापस मांग रहे हैं, हम उनका लोन वापस कर रहे हैं, यूएई हमें वीजा बैन कर रहा है। आप देख लें कि आज आर्मी चीफ, जिस तरह आपने खुद कहा कि आर्मी चीफ आज उनके वहां गए हैं सऊदी अरेबिया, वो भी मिल रहे हैं। तो देखें एक पूरी फिजा जो बनी हुई है, वो पाकिस्तान को हम बार बार जाते हैं ईरान की तरफ, फिर हम जाते हैं तुर्की की तरफ, फिर हम उनके ड्रामे ले आते हैं, फिर हम उनकी एक्ट्रेसेस को ले आते हैं, हम समझते हैं जी हमने एक पूरी टर्किश लॉबी बना ली है। लेकिन इस तरह मुल्क नहीं चलते, इस तरह फॉरेन पॉलिसी नहीं तरतीब दी जा सकती। और अगर आपको इंसाफ की बात करनी है तो यूनाइटेड नेशंस के हवाले से मैं सिर्फ ये कहूंगी कि अब तक तो उन्होंने मुझे कोई ऐसा कोई खैर मतलब कोई ऐसा खैर का काम अब तक तो अंजाम नहीं दिया है। अगर अपने राइट्स के लिए कुछ बोल लें तो बोल लें, लेकिन मुझे उनसे कोई ऐसी खास उम्मीदें वाबस्ता नहीं है, बिकॉज ये देखें ये नेशनल इंटरेस्ट होता है, ये लोगों के अपने अपने इंटरेस्ट होते हैं और हर मुल्क का अपना इंटरेस्ट इन्वॉल्व होता है। यूनाइटेड नेशंस इज नॉट फ्री ऑफ एनी इंटरेस्ट, तो ये आपको नजर में रखना पड़ेगा। दूसरी तरफ मैच्योरिटी, क्योंकि हम अभी तक वहीं पर बैठे हैं। आपने एहसन इकबाल साहब का जिक्र किया, सॉरी बात लंबी करूंगी, लेकिन एहसन इकबाल साहब पहले ये फैसला कर लें, क्योंकि आज एहसन इकबाल साहब को सुनने के बाद मैं तो बहुत कंफ्यूज्ड हूं कि ये पीर को अलग बयानिया है, मंगल को अलग बयानिया है, नवाज शरीफ का अलग बयानिया है, मरियम नवाज का अलग बयानिया है, बिलावल भुट्टो जरदारी का अलग बयानिया। आप छोड़ दिए कि पीपल्स पार्टी और नून लीग में प्रॉब्लम है, मुझे तो लग रहा है मुस्लिम लीग नवाज में ही एक तसलसल नहीं है। आप देख लें, वो कहते हैं जी मैं अगर वोट चोरी हुआ तो मैं वापडा में जाके कंप्लेन करूं, ये कह रहे हैं जी इदारों का कोई कसूर नहीं है, ये तो
हुकूमत से परेशान है, हुकूमत प्रॉब्लमैटिक है, तो मुझे समझ नहीं आ रहा who are they going for, मतलब ये किसका कसूर है? और हमें कोई किसी भी इदारे से, हमारी तो जंग नहीं है, जंग तो इन्होंने छेड़ी है, या तो अब ये जंग पे कायम रहें, या तो ये वोट को इज्जत दिलवा दें, या ये फिर मुज़ाकरात कर लें। मुझे समझ नहीं आती या फिर धरना दें, जैसे ये कह रहे हैं हम धरना देंगे। इधर रुकिएगा प्लीज, मैं आप ही से शुरू कर दूंगा, नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे, इतने सारे आज भी बयानात आ गए, कल वजीर आज़म का इंटरव्यू भी था, हमारी सियासत में क्या हो रहा है, क्या नजर आता है, हर कोई परेशान है। ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन, आप रूबरू प्रोग्राम देख रहे हैं। सना बुच्चा साहिबा बात कर रही थी, वजीर आज़म ने कल इंटरव्यू में कहा कि ये एक हफ्ता धरने वाले बैठ जाएं तो मैं इस्तीफा देने के बारे में सोचना शुरू कर दूंगा। वाकई वो इस्तीफा देंगे या फिर कोई नया यू टर्न आ जाएगा? देखिए, आपको याद होगा कि जिस दिन लाहौर वाला जलसा था, चौहान साहब ने भी एक चैलेंज दिया था और उसके बाद एंड में आके उन्होंने इस तस्लीम किया था कि उन्होंने चैलेंज इसलिए दिया था क्योंकि वो एक इम्पॉसिबल टास्क थी। तो एंड मुमकिन है कि खान साहब को कोई इन्फॉर्मेशन हो जिसकी बुनियाद पर वो ये बिल्कुल कॉन्फिडेंट है कि धरना होगा नहीं, या कम से कम हफ्ता नहीं सर्वाइव कर पाएगा। तो और उन्होंने देखिए बात की है कि गौर करेंगे, उन्होंने ये नहीं कहा इस्तीफा दे देंगे, तो ये बड़ा सेफ खेलें। तो आई थिंक उनको इसका तो मार्जिन डेफिनेटली आपको देना चाहिए। खाली उनके मुंह से इस्तीफे की बात आना, खाली उनके मुंह से इस्तीफे की बात आना बड़ी बात नहीं है। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि कोई बड़ी बात रह गई। अब तो मुझे लगता है कि कोई भी बात बड़ी नहीं रह गई बराचा साहब। इस वक्त जो पॉलिटिक्स में जो जबान, जो मिजाज, जो रवैये, जो बयानी हम देख रहे हैं, मेरा ख्याल है अब तो किसी चीज पे हैरत नहीं होती। मुझे तो बिल्कुल उनके मुंह से इस्तीफे का सुन के हैरत नहीं हुई, क्योंकि मुझे नहीं लगता वो देंगे। और मुझे नहीं लगता कि जहां तक धरने की बात है, आई थिंक ये एक देखने वाला होगा कि देखें मार्च में किस तरह से मौसम खुलेगा। एक मौसम की सख्ती थी, उससे निकल के बाहर आना है, पार्टीज को मुत्तहद होना है। अब तक रेजिग्नेशंस पे इन्होंने नहीं सोचा है, सेनेट इलेक्शंस खड़े हैं, तो बहुत सारे मामलात हैं। और मुझे लगता है कि ये खान साहब को जाहिर है डेफिनेटली इनके दिमाग में भी कोई प्लान होगा, ऑपोजिशन के दिमाग में भी कोई प्लान होगा। तो चलें देखते हैं, फिर मार्च आता है। उन्होंने मौसम की सख्ती की बात की, मैं कोरोना को ऐड कर देता हूं। यानी यहाँ इस्लामाबाद में हमारी अपनी कम्युनिटी से अरशद वहीद चौधरी मरहूम, उनका इंतकाल हुआ। तारिक मलिक साहब बड़े अच्छे मेरे अपने ज़ाती दोस्त थे, उनका इंतकाल हुआ। फिर आपके शहर में सेनेटर वकार अहमद खान, एक बहुत बड़ी फैमिली है, उनके वालिद सेनेटर गुलजार अहमद खान, उनके भाई सेनेटर अमार अहमद खान, उनके चचा सेनेटर मुख्तार अहमद खान, उनकी वालदा का इंतकाल हुआ। 3 उन्होंने नर्सेज रखी हुई थी, लेकिन जब वक्त आया उन्हीं नर्सेज ने कोई ऐसी दवाई की मिक्सचर बनाई कि वो वफात पा गई। खुद सेनेटर साहब घर में थे, इनको पता नहीं चला। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह सबको सेहत दे। लेकिन मौसम की सख्ती के साथ साथ ये कोरोना भी है। कैसे अपोजिशन मोबिलाइज करके लाएगी लोगों को, जब हर वक्त सारा दिन काबीना के लोग कहते हैं कोरोना ज्यादा हो गया, कोरोना बढ़ जाएगा, और आगे आ रहे हैं दिन, आ जाएंगे लोग। देखिए, जो कोरोना की जो फर्टिलिटी है या उसका फेटल होना है वो तो सबको पता है। लेकिन एक बात मैं प्राय साहब, कोरोना तो एक अब हकीकत है, ठीक है, हर एक को उसका एहसास करना चाहिए, सियासी लोगों को करना चाहिए, क्योंकि लोग बहुत से लोगों को एक्सपोज कर रहे हैं। और ये फजूल बात है कि नहीं हमने मास्क तकसीम कर दिया, ये कर दिया, कोई सोशल डिस्टेंसिंग नहीं होती, ना ही कोई जलसे मजमे के अंदर कोई सोशल डिस्टेंसिंग करा सकता है। सो दैट इज नॉट पॉसिबल। बट इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है प्राय साहब कि जो ये करने जा रहे हैं, अभी जो सना बुच्चा साहिबा फरमा रही थी वो दुरुस्त बात है कि देखिए आपकी अपनी बातों के अंदर इतना तजाद है। आप एक तो ये कि ये हम कर रहे हैं जी सिविलियन बालादस्ती के लिए, हम ये कर रहे हैं जी वोट को इज्जत दो के लिए, हम ये जी लोगों के लिए कर रहे हैं। मैं बहुत माजरत और एहतराम के साथ ये कहूँगा, ये तमाम चीज़ें इस तहरीक का हिस्सा नहीं है, लफाजी है। ये इसका एक बुनियादी काम है, पावर पॉलिटिक्स है। एडमिट इट कि आप इमरान खान का आउस्टर चाहते हैं, आपको गिला फौज से है, लेकिन आपने आकर जो सारा जो 2014 में थिएटर लगा था या आपके करीब इस्लामाबाद के अंदर, अब जो थिएटर लगने जा रहा है या जिसकी जो तैयारियां हो रही हैं, ये थिएटर क्या है? आपने दोबारा आके करना है और फिर कदरदान ढूंढना है कि ये हमारे शो का कदरदान कहाँ है, जो हम मजमा लगा रहे हैं इसके कदरदानी हमें मिल सकती है। वो तो खुद भी कहते हैं कि हम उधर ही बात करेंगे। जी, मैं वही अर्ज जाकर क्या कहा मैंने, देखिए मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि जिनसे आपको गिला है, आप कहते हैं ये हो गया, आपने नेम कॉलिंग कर दी, लेकिन आप फिर जाके रेमेडी भी उन्हीं से मांग रहे हैं। तो अतार से, उसी अतार से तो दवा लेनी बात ये, और दूसरी बात ये खान साहब कह रहे हैं, खान साहब जब फरमाते
آتے ہیں. میں حکومت کی بھی بات کرتا ہوں. یہ کہ خان صاحب فرما رہے کہ فوج میرے اوپر نہیں, فوج میرے نیچے. اور دیکھیے ایک ریالٹی ہے, خان صاحب کو پتا ہے اس بات کا بخوبی. ہمارے ملک کے اندر یہ بات بھی ہم کر لیتے ہیں, اگلے سیگمنٹ میں کر لیتے ہیں, لیکن جو اپوزیشن ظاہر ہے بہت ساری جماعتیں ہیں اور بہت ساری جماعتوں کا اپنا اپنا پروگرام ہے. اگر وہ کسی منیمم کامن ایجنڈا پہ آ رہی ہیں تو یہ تو سیاست میں ہوتا رہتا ہے, ادروائز تو مرج ہو جائے نا. صاحب کامن ایجنڈا ایک ہے, وہ ہے کہ عمران خان کو اقتدار سے فارغ کرنا ہے, نکالنا ہے. ہم نے عمران خان کو نکالنا ہے اور ہم نے عمران خان کو بذریعہ وایا پنڈی نکلوانا ہے. آپ یہ سارا کچھ جو ہو رہا ہے, جو یہ کہ ہم نہیں یہ کرنا ہے, عمران خان پھر ریالٹیز, اور یہ صاحب بھی سن رہے ہیں, ریالٹیز پھر ہارش بھی ہیں. ہاں تو ہارش چیئرمین سینیٹ کو نکالنا چاہ رہے تھے, نہیں نکال سکے. اب وہ کیا کریں؟ میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ وہ نہیں نکال سکے. اب 65 کھڑے ہوئے, 50 نے ووٹ ابھی مسئلہ وہی ہے کہ ان کی کوشش کیا ہے کہ گلا ہمیں کس سے ہے جی, ہمیں جی آرمی چیف سے گلا ہے, جی ISI سے گلا ہے, فائن ٹھیک ہے جی, یا تو بریک بات پہ کھڑے رہیں. اب آپ کہتے ہیں ہم اپنے زور بازو پر حکومت کو یا وزیر اعظم کو ہٹائیں گے. فیکٹ اس کے آپ نہیں ہٹا سکتے. فیکٹ یہ ہے. اور یہ مقبول جان صاحب, یہ لانگ مارچ کی دھرنے کی باتیں ہو رہی ہیں, سرحد کے پار بھی آپ تو بڑے کین آبزرور ہیں, وہاں ایک دھرنا چل رہا ہے. دلی کو پنجاب کے سکھوں نے کارڈن آف کیا ہوا ہے, میجورٹی پنجاب سے گئی ہوئی ہے. ادھر بھی ہم سنتے رہے کہ مریم نواز صاحبہ اب لاہور کو لائیں گی, گجرانوالہ کو لائیں گی, سیالکوٹ کو لائیں گی. ادھر بھی پنجاب کچھ ایسے سین دکھائے گا جب لانگ مارچ اور دھرنا ہوگا. دیکھیں وہاں جو دھرنا ہے وہ پبلک سینٹیمنٹ سے ربط ہوا ہے, وہاں سے نکلا ہے, لوگوں کے مسائل سے ان کو انہوں نے دہا بجا کے پیش کیا ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ وہ افیکٹ ہو رہے ہیں اور ان کو پتا ہے کہ کیوں افیکٹ ہو رہے ہیں, کس طرح افیکٹ ہو رہے ہیں. آپ ایک دھرنے والے کے پاس چلے جائیں, اس سے پوچھیں تم کیوں آئے ہو, تو وہ کہتا ہے یہ 3 لاز ہیں, اس سے مجھے یہ میرے لیے مسائل بنائیں گے. ہر بندے کو اپنے وہاں پہنچنے کا ادراک ہے. میں مریم نواز صاحب کے اس جلسے میں گیا تھا, کسی کو پتہ ہی نہیں تھا وہ آیا کیوں ہوا ہے اور تقریر کیوں ہو رہی ہے اور کیسے ہو رہی ہے. آپ اندازہ کریں کہ 1977 کی جو آخری موومنٹ تھی اس میں ساری پارٹیاں کٹھی تھی, مختلف خیال پارٹیاں, کمیونسٹ بھی تھے, ملحد بھی تھے, نظام مصطفیٰ والے بھی تھے, سب تھے. کوئی تقریر میں یہ نہیں کہتا تھا میرا لیڈر یہ کرے گا تو میرا لیڈر یہ کرے گا. یہاں مریم نواز کہتے ہیں تم کچھ کر لو, نواز شریف تمہیں یہ نہیں دے گا. وہ کہتا ہے ہم جالے جو ہے بھٹو کی لیگیسی فالو کر رہے ہیں. یہ سارے کے سارے ادھر والے بھی یہ کہتے ہیں کہ ہم NRO نہیں دیں گے, ہم چھوڑیں گے نہیں. ادھر بھی تو یہی باتیں ہیں نا, ہر جگہ ایک ہے. دیکھیں پالیٹکس کے اندر ایسنس سبسٹنس رہ ہی نہیں کیا. مطلب وہ کہتے ہیں جی ایجنسیوں کا جو ہے رول ختم ہونا چاہیے. آپ مجھے بتائیے کہ ایجنسیاں کس قانون کے تحت کرتی ہیں؟ کیا وہ مانے گی ہم کرتی رہی ہیں تو اس لیے ہم آئندہ سے نہیں کریں گی؟ کیا پاکستان کے کسی آئین کے تحت کرتی ہیں؟ اگر وہ کرتی ہیں بیہائنڈ دا سین کرتی ہیں تو کس کے ساتھ کرتی ہیں؟ آپ کے MP ہوتے ہیں, آپ کے MNA ہوتے ہیں, آپ کے لوگ ہوتے ہیں جو پیچھے بیٹھ جاتے ہیں. اس کو کیسے بلیک اینڈ وائٹ میں لاؤ گے؟ کیا فارمولہ ہے تمہارے پاس اس رول کو ختم کرنے کا؟ کوئی نہیں, کسی کے پاس کچھ پتہ نہیں. ان کا مسئلہ پتہ ہے کیا ہے؟ میں نے مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہا تھا اصل مسئلہ یہ ہے کہ نکے دے ابے پہ سب راضی ہیں, نکے پہ کوئی راضی نہیں ہے. یہ مسئلہ ہے. نہیں, لیکن جب یہ کہا جاتا ہے اور بار بار کہا جاتا ہے کہ جی فوج سیاست میں نہ رہے, ایجنسیز باہر رہیں, پارلیمنٹ خود مختار ہو. میں بریک لے لیتا ہوں ناظرین, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے منیب فاروق صاحب نے فوج اوپر یا فوج تابع ہونے کی بات کی. یہ بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے کہ کیوں بار بار عمران خان کانشیس ہیں, وہ یہ باتیں کرتے ہیں. بریک کے بعد بات کریں گے. ویلکم بیک ناظرین, آپ روبرو پروگرام دیکھ رہے ہیں. اور یہ مقبول جان صاحب آپ بات کر رہے تھے, وزیر اعظم بار بار یہ تاثر دیتے ہیں کہ فوج ان کے تابع ہے. کل وہ کہہ رہے تھے کہ فوج میرے اوپر نہیں, فوج میرے نیچے ہے. پہلے ایک دن کہا تھا کہ جی نہیں, مجھ سے اگر کسی نے استعفیٰ مانگا تو میں کھڑے کھڑے سیک کر دوں گا. یہ کوئی خوف ہے ان کے اندر کہ وہ یہ تاثر دیتے ہیں؟ اور یہ بات تو ہوتے ہیں, یہ بات تو ری ایشورنسز کہتے ہیں اس کو, ہم سائیکالوجی کا طالب علم ہوں. یہ اپنے آپ کو کہتے ہیں آٹو سجیشن. یہ اپنے آپ کو آٹو سجیشن بھی دیتے رہتے ہیں کہ میں کانفیڈنس ہوں, اور لوگوں کو بھی بتاتے رہتے ہیں کہ فوج کا ہوتا ہے. اور ظاہر بات ہے اس فوج سب سے بڑے پتہ ہے دنیا میں فوج ہونی حکومت کے ساتھ چاہیے. دنیا میں فوج کس کے ساتھ ہونی چاہیے؟ اپوزیشن کے ساتھ ہونی چاہیے. حکومت کے ساتھ ہوتی ہے دنیا میں ہر جگہ حکومت, اگلی حکومت آتی ہے. اور یہ صاحب فوج کا حکومت کے ساتھ ہونے کا سوال نہیں ہے, سوال یہ ہے کہ وزیر اعظم کو ضرورت کیا پیش آتی ہے. مثلا یہ کہہ دینا کہ فوج یہ غلط ہے.
میں نے کہا نا یہ آٹو سجیشن ہے جو اپنے آپ کو دے رہے ہیں. دنیا میں فوج کسی کے نیچے نہیں ہوتی, اور اپنا ہر جگہ ایک اسٹیبلشمنٹ ہے, دنیا کی ہر اسٹیبلشمنٹ. تو پھر مریم نواز ٹھیک کہہ رہی تھی نا کہ لاہور, پھر مریم نواز ٹھیک کہہ رہی تھی نا کہ لاہور جلسے والے دن جو کتوں کو بہلا رہے تھے, اٹ مین وہ ان کے اوپر خوف طاری تھا, اس لیے فوٹو ریلیز کی اپنی. نہیں, وہ بہت غلط حرکت تھی جو انہوں نے کی ہے. ایسی حرکتیں جو ہے اپنے آپ کو چھوٹا ثابت کرنے کے لیے کی جاتی ہیں, اور یہ بیسیکلی تان و تشنی کی پالیٹکس سے اوپر نکل جانا چاہیے. یہ بندے کی انٹرنل انسیکیورٹیز کی علامت ہوتی ہے, اور بالکل ٹھیک تھا مریم نواز کی بات, اور بالکل ٹھیک بات تھی. چلے ثنا بچہ صاحبہ, اپوزیشن والے بھی فوج کو دیکھتے ہیں. احسن اقبال آج کہہ رہے تھے کہ ادارے اس لیے آپ سے ناراض ہوں گے کہ آپ نے معیشت کا بیڑا غرق کر دیا. عمران خان کل کہہ رہے تھے کہ فوج ان سب سے ناراض ہے. یہ سب فوج کو کیوں گھسیٹتے ہیں پھر آپس کی لڑائی میں؟ دیکھیں, فوج کو گھسیٹا نہیں جاتا, فوج تو ایک سٹیک ہولڈر ہے ہی, اب اس میں کوئی دو رائے تو ہے نہیں. اور فوج یہ اپنے فائدے کے لیے نہیں کر رہی, وہ کہے گی ہم نیشنل انٹرسٹ میں کرتے ہیں, وہ ان کی بات ٹھیک ہو سکتی ہے, لیکن اس بات سے منع آپ کوئی نہیں کر سکتا کہ ان کی انوالومنٹ نہیں ہے. وہ ہمیں بھی پتا ہے, آپ کو بھی پتا ہے, 2002 سے لے کے آپ کوئی بھی الیکشن دیکھ لیجئے, پہلے کے بھی دیکھ لیجئے, 73 سال ہو گئے عوام نے یہ دیکھ لیا ہے, اب یہ سبق ہمیں پتا ہے. جہاں تک آپ نے دہلی اور پاکستان کو جوڑنے کی کوشش کی, دیکھیں دہلی میں بالکل جس طرح کی آپ دیکھ رہے ہیں, مطلب ایک جو جذبہ ہے, جو لوگ مطلب اپنے گھروں سے نکلے ہیں, 50 دن کے راشن لے کے نکلے ہیں, دے آر ویل پریپیئرڈ, اور ان کو پتہ ہے, ان کا ایک ایجنڈا ہے, ان کو پتہ ہے انہوں نے یہ 3 لاز ختم کرانے ہیں کیونکہ ان کے اثرات. راشن تو طاہر القادری بھی لے کے آئے تھے 2014 کے دھرنوں میں, راشن تو طاہر القادری کے پاس بھی تھا, بسیں بھری ہوئی تھی کھانے پینے کی چیزوں سے. جی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ راشن کی بات نہیں کری, میں کہہ رہی ہوں کلیئرٹی آف تھاٹ ہوتا ہے, کلیئرٹی آف تھاٹ ہوتا ہے, اور اس کے بعد اس کو مینٹین کرنے کا اور سٹینڈ ان کرنے کا اس کا ایک ٹائم فریم ہوتا ہے جس کو آپ سیٹ کرتے ہیں. یہ ہر کوئی اپنی تیاری سے ہی نکلتا ہے. طاہر القادری صاحب کا انفارچونیٹلی نہ ایجنڈا اپنا تھا, نہ کلیئرٹی اپنی تھی, نہ حکم اپنا تھا, نہ وہ اپنے تابع تھے. جس کے تابع تھے انہوں نے اس کے مطابق انہوں نے کام کیا. جو اپنے کہے اور اپنے فائدے کے لیے نکلتا ہے وہی اپنا فائدہ ڈھونڈ سکتا ہے, جس کو پتہ ہی نہیں کہ وہ کس کے پیچھے جا رہا ہے. ہمارے ہاں مسئلہ یہی ہے کہ ہمیں ابھی پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمیں فوج سے مذاکرات کرنے ہیں یا ہم نے فوج سے مذاکرات کرنے کا حق واپس لینا ہے. تو یہ جب تک کلیئرٹی نہیں آئے گی, کلیئرٹی تو ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ ہم فوج سے مذاکرات کریں گے, ہم حکومت سے بات ہی نہیں. کہاں کلیئرٹی ہے پراچا صاحب, کہاں کلیئرٹی ہے؟ آپ مجھے بتا دیں کہ پہلے وہ کہتے ہیں وابڈا کے پاس جائیں, شکایت کہاں کریں. نواز شریف صاحب ایک بالکل الگ گیئر پہ ہیں, مطلب آپ دیکھ لیجئے, مریم نواز صاحبہ پھر ایک الگ گیئر پہ ہیں, بلاول بھٹو زرداری صاحب بالکل الگ گیئر پہ ہیں. آج احسن اقبال صاحب کی بات کرنا پہلے خلائی مخلوق الیکشن کمیشن ہو جاتا ہے. مطلب یہ تمام تر چیزیں ہم نے دیکھی ہے, انہوں نے بیک ٹریکنگ کی ہے. ان کو 2-2.5 سال بعد جو بھی ان کو روم ملا ہے, اب یہ دیکھیں ان کا مسئلہ بھی ہے کہ اب انہوں نے عوام کو گھسیٹ لیا ہے. آپ چھوڑ دیں کہ فوج کو گھسیٹا ہے کہ نہیں, انہوں نے عوام کو گھسیٹ لیا ان پرابلم سے. اور دیکھیں خان صاحب نے بھی پچھلے دنوں ہی کہا تھا, بلکہ مجھے 2 دن پہلے کی بات ہے, انہوں نے کہا کہ سب سے بڑا بے وقوف وہ ہے جو سمجھتا ہے کہ لوگ بے وقوف ہیں. تو لوگوں میں شعور ہے, لوگوں میں ایک فرسٹریشن ہے, لوگوں میں ایک ڈس لائک ہے فار دس کرنٹ حکومت, کیونکہ وہ معیشت تباہ ہوئی یا جو ہوئی یا مہنگائی ہے وہ ٹیکل نہیں کر پا رہے, وہ نہیں رن کر پا رہے. اور یہ تو اب آپ کو ہر کوئی بتا سکتا ہے, نا اہلی کی ایک تو داستان ہے اس حکومت کی. لیکن میں کہہ رہی ہوں کہ وہ جو ان کی ان پاپولیرٹی کا سینٹیمنٹ ہے وہ انہوں نے جا کر بینک کر لیا ہے. اب ان کے پاس عوامی سپورٹ ہے. اب میں آپ کو بتا رہی ہوں, اگر یہ اپنے نظریے سے, اپوزیشن جماعتیں اپنے نظریے سے پیچھے ہٹی نا, تو عوام ان کو نہیں چھوڑے گی. تو اب انہوں نے اپنے لیے جگہ بہت محدود کر لی. اب ان کو آخری حد تک جانا پڑے گا, لیکن کلیئرٹی کے ساتھ کہ ایونچولی آپ مذاکرات چاہتے ہیں یا آپ ووٹ کو عزت دلوانا چاہتے ہیں, دونوں ساتھ نہیں ہو سکتے. جی منیب فاروق صاحب, یہ تو مریم نواز نے بات کی تھی کہ اب پی ڈی ایم جو ہے پیچھے نہیں ہٹ سکتی, ورنہ لوگ پی ڈی ایم کو چھوڑ دیں گے. لوگ مثلا شوگر پرائسز, چینی کی قیمتیں, آٹا کرائسس, آپ ٹماٹر دیکھ لیں, ادرک 1000 روپے کلو پاکستان میں مل رہی ہے. یہ ساری چیزیں عوام کے ساتھ وابستہ ہیں. سیاسی جماعتیں, اپوزیشن ہمیشہ فائدہ اٹھایا کرتی ہیں. تو یہاں اگر اپوزیشن یہ باتیں کرے تو پھر ہم بھی کہتے ہیں کہ نہیں جی ان کا ایجنڈا ایک نہیں ہے, وہ متفق نہیں ہے, وہ اکٹھے نہیں ہے. جی صاحب بات یہ ہے,
اگر ایجنڈا یہ ہونا کہ حکومت کی گورننس بری ہے اور ہم نے صرف اسی کے اوپر اس کو ایک فوکس بنانا ہے اور اس پہ تحریک چلانی ہے کہ یہ بہت بری حکمرانی کر رہے ہیں, ان کو حق نہیں ہے کہ اقتدار میں رہے, وہ بات اور ہے. تو گورننس کا پرابلم تو ہے, لیکن نہیں, وہ میں اس کو دنیا بھر میں تیل سستا ہوا, یہاں پر ندیم بابر صاحب بڑی صفائیاں دیتے ہیں, لیکن وہ تیل کدھر گیا جب 70 روپیہ ملا ہی نہیں ہے پاکستان. راجہ صاحب وہ بات ٹھیک ہے, گورننس کے جینوئن ایشوز ہیں. میرا مقصد یہ ہے جو میں عرض کر رہا ہوں ابھی, جو اور یہ صاحب فرما رہے ہیں یا ثنا بچا صاحبہ جو فرما رہی ہیں, دیکھیے بات یہاں کیا ہے, آپ دو کام نہیں کر سکتے. آپ نے لوگوں کو یہ کوشش کی ہے کہ اس پر اعتبار کریں کہ جی آپ یہ سب کچھ سویلین بالادستی اور ووٹ کی حکمرانی اور سب کے لیے کر رہے ہیں. بدقسمت بات یہ ہے کہ آپ اس کے لیے یہ نہیں کر رہے ہیں. آپ کو اس بات کا بھی احساس ہے کہ آپ نے جب آنا ہے یا جو بھی آپ نے تماشا لگانا ہے, آپ نے, میں دوبارہ کہوں گا یہ سخت لفظ ہے, لیکن آپ نے اس تھیٹر کا مداح ڈھونڈنا ہے, قدردانی ڈھونڈنی ہے. وہ کہاں سے ڈھونڈنی ہے؟ مجھ سے اور آپ سے. میں نے عمران خان کو حکومت سے نکالنا نہیں. جو پرسیپشن ہے وہ کیا ہے کہ جی عمران خان, ایسا ہم شو کریٹ کر دیں کہ جی عمران خان صاحب کو کوئی اقتدار سے بے دخل کر دے. کس کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ تو دے شوڈ ناٹ پلے گیمز نا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ یہ کام نہیں کر سکتے. آج یہ بری لگتی ہے بات سب کو کہ ہمارے ملک میں آج بھی جب یہ آج اپوزیشن میں ہے تو اصول یاد آ جائیں گے, جب حکمرانی کریں گے دوبارہ یہ تمام لوگ اپنے اپنے حساب سے اپنے اصولوں کو بینڈ کریں گے. اور دوسری بات یہ, جب یہ عمران خان صاحب فرما رہے ہیں, یہ پرائم منسٹر کی کہنے والی باتیں نہیں ہیں یار. آپ جیسے کہتے ہیں نا, لوگوں کو بیوقوف مت بنائیں. آپ یہ نہ کہیں کہ بھئی فوج میرے نیچے, فوج میرے اوپر, یہ نہ کہیں. میں تو بار بار یہی پوچھ رہا ہوں کہ کہنے کی ضرورت, یہ آپ کو کہنے کی ضرورت کھڑے کھڑے سیک کر دوں گا جی, آپ کر سکتے ہیں. یہ اول تو یہ پرائم منسٹر کے اسٹیچر والی باتیں نہیں ہیں. آپ کو یہ کسی ٹی وی انٹرویو کے اندر آف آل دا پلیسز تو یہ کہنا بھی نہیں چاہیے کہ فوج میرے نیچے ہے, فوج میرے. وہ ایک ریاستی ادارہ ہے. ایک فیکٹ ہے کہ وہ پاکستان کا سب سے منظم اور سب سے مضبوط ادارہ ہے. فیکٹ یہ ہے کہ وہ پاکستان کا سب سے طاقتور ادارہ ہے. آپ اس چیز کو ذہن میں رکھیے. آپ اپنا جو پردے ہیں انہیں پڑے رہنے دیجئے, مت کھولیے, تاکہ پھر لوگ یہ نہ کہیں یار پرائم منسٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں یار. اور یہ مقبول جان صاحب جو بھی ریزن ہو, لیکن گورننس کا تو پرابلم ہے نا یہاں پر. جو عوام کے مسائل ہیں وہ حل نہیں ہو رہے. احسن اقبال یہی بات کر رہے تھے کہ 5.8 جی ڈی بی آج مائنس سے نیگیٹو میں آ گئی, تو ناراض تو پھر ہونا چاہیے نا کسی نہ کسی کو. دیکھیں, میں نے تقریباً 50 سال کی مختلف تحریکیں اپنی آنکھوں کے ساتھ دیکھی, اور ان کے اندر بعض میں پارٹیسپیٹ بھی کیا اور بعض کے مخالف میں حکومت میں بھی رہا. آپ حیران ہوں گے کہ پاکستان کی تاریخ میں آج تک کبھی مہنگائی کے اوپر, ان مسائل کے اوپر کبھی موومنٹ بنی ہی نہیں. یعنی اتنی 64 کے جلسوں میں خواجہ ناظم الدین کی حکومت تو اس آٹا کرائسس پہ گئی تھی نا, گندم نہیں مل رہی تھی 54 میں. سر 1953 میں کوئی لاہور میں مارشل لگا تھا قادیانی موومنٹ کا. ناظم الدین کی حکومت اس وقت گئی تھی, باقاعدہ ایک موومنٹ بلڈ کی تھی انہوں نے. یہ بھی 77 کی جب موومنٹ چلی تھی, اتنی مہنگائی ہو گئی تھی, سب کچھ ہو گیا تھا, سب کچھ کرتے رہے, آخر میں نظام مصطفیٰ کے اوپر آ کے پٹھان ٹوٹی تھی اور الیکشن میں ٹوٹی تھی. حبیب چالب ہر چیز پہ چھایا, سناٹا, 20 روپے مانے آٹا, سب کچھ کرتا رہا. بھٹو نے ایک نعرہ لگایا تھا کہ تاشقند میں بیچ کے آ گیا. ہم ان جلسوں میں شریک ہوتے تھے, اس جلوسوں میں جاتے تھے. کوئی بھٹو کسی طور پہ روٹی کپڑے کا مکان کا نعرہ لگاتا تھا. الیکشن میں آ کے اس نے لگایا, کہتا تھا ایوب خان نے جب پاکستان میں کشمیر بھیج دیا. عجیب و غریب قوم ہے. ابھی کوئی نعرہ نہیں ہے. ابھی آپ کے خیال میں ابھی جب یہ کہا جائے کہ انہوں نے سعودی عرب سے تعلقات خراب کر دیے, متحدہ عرب امارات سے خراب کر دیے, آج بھارت کا آرمی چیف سعودی عرب کا مہمان ہے, یہ ناکامیاں نہیں ہیں, یہ کامیابیاں ہیں. نہیں, میں فورن پالیسی تو پاکستان میں کس کو پتا ہوتی ہے. میں آپ کو بتاؤں, جذباتی نعرے پہ اٹھنے والی قوم ہے. نظام مصطفیٰ کا نعرہ تاشقند بھی تو فورن پالیسی کا ایشو تھا نا. کون سا؟ نہیں, نظام کون سا؟ ذوالفقار علی بھٹو. تاشقند آپ کا اپنا ایشو تھا. تاشقند معاہدہ آپ کا اپنا ایشو تھا. اس نے ثابت کر دیا تھا کہ یہ جیتی ہوئی جنگ, کیونکہ ہم نے پروپیگنڈا اتنا کر دیا تھا کہ ہم بہت بڑی جنگ جیت چکے ہوئے ہیں. اس نے کہا جیتی ہوئی جنگ جو ہے ہار گیا شاستری کے ساتھ تاشقند کے. اور یہ مقبول جان صاحب, یہ تو پھر نیریٹو ہی ہے, جیسا نیریٹو بنایا جائے ویسا ہی چلے گا. بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. ثنا بچا صاحبہ بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. منیف فاروق صاحب بہت شکریہ آپ تشریف لے آئے. ناظرین ہماری طرف سے اتنا کچھ. اپنے میزبان شوکت پراچا کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.